औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो तमाम नाजरीन जो इस वक्त अपनी टेलीविज़न स्क्रीन्स पर TV1 की इफ्तार नशरियात देख रहे हैं, नूर रहमान इश्क रमज़ान, आप तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सनम जंग है। नाजरीन, आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भर में तमाम मुसलमानों ने अपना 5वां रोज़ा इख्तियार किया और इंशाअल्लाह 5वां रोज़ा इफ्तार भी करेंगे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम में से कोई भी उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसे उसके औलाद, उसके वालिदैन और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। रहमत दो जहां, साहिब खुल्क अज़ीम, ख़ातमुन नबिय्यन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में कुरान ने गवाही दी है। बेशक रसूल अल्लाह की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन रोल मॉडल है। आपकी सीरत भूखों को खाना खिलाने का सबब देती है, गरीबों की मदद करने का दर्स देती है, औरतों से अच्छा सलूक करने और उनका हुकूक देने का दर्स देती है, ताकीद करती है, मुलाजमों से अच्छा सलूक करने का सबक देती है, हर नेमत की कदर करने की तालीम देती है, बेज़बान जानवरों और दरख्तों का भी ख्याल रखने का दर्स देती है और नेकी के कामों में एक दूसरे के साथ ताउन करने की दावत देती है। आपकी सीरत हमें ज़िंदगी के हर शोबे के लिए रहनुमाई देती है। इसीलिए आज हम बात करेंगे आपकी सीरत के हवाले से। हम बात करेंगे कि रमज़ान में आपके मामलात क्या होते थे, आप किस तरह इबादत करते थे। हम आपकी इस सीरत से, इस रूटीन से क्या सीख सकते हैं, क्या अडेप्ट कर सकते हैं, हम इसके बारे में बात करेंगे अपने इस सेगमेंट में जिसका नाम सुखने इश्क है। लेकिन इससे पहले कि मैं इस सेगमेंट की तरफ बढ़ूँ और अपने मेहमानों को का तारुफ करवाऊँ, मैं शुक्रिया करना चाहती हूँ हाफ़िज़ कारी सलमान का, जिनकी खूबसूरत आवाज़ में कुरान की तिलावत हुई जिससे हमारी ट्रांसमिशन का आगाज़ हुआ। और मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ सुमेर अशरफ़ी का, आपकी खूबसूरत आवाज़ में आपने कलाम पेश किया। और सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम मेहमानों को, बल्कि हमारे सेट के बड़ों को, हमारे घर के बड़ों को। मेरे साथ आज फिर मौजूद हैं डॉक्टर सरवत अस्करी, मेरा साथ देने के लिए मारूफ स्कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम आपा। वालेकुम अस्सलाम। और मेरे साथ मौजूद है मौलाना अजीज़ुर रहमानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। और हमारे साथ मौजूद है मौलाना नूरुल हक साहब, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात कर रहे हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामलात पर, रमज़ान के रूटीन में। तो बोला आपा ने कि बड़ा ही सादा होता था, इस तरह नहीं होता था, क्योंकि प्रॉब्ली रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत पे ज़्यादा फोकस करते थे। तो वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो वो ज़्यादा पढ़ते थे, या तिलावत ज़्यादा कुरान की करते थे, ये कोई नवाफिल पढ़ते थे? प्लीज़ हमें बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व आलिहि। बड़ी अहम बात आपा ने बुनियाद में बता दी है। यही हमें हदीस में, सीरत तय्यबा में बात मिलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, तुम इस तरह नमाज़ पढ़ो जिस तरह मुझे नमाज़ पढ़ते हुए देखते हो, यानी मेरी कापी करो और मेरी इत्तिबा करो नमाज में। और उलमा फरमाते हैं ये सिर्फ नमाज में नहीं है, रोज़े, हज और हर अमल में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इत्तिबा करनी, यही कुरान का भी दर्स है। लेकिन जब हम इस हवाले से देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या ख़ास मामूलात होते थे रोज़े के, तो हमें कोई ख़ास तफसीलात नहीं मिलती। मसलन एक हदीस है बड़ी वाज़ेह कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवदन नास, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारे लोगों से ज़्यादा सखी थे आम ज़िंदगी में। वकाना अजवद मा यकून फ़ी रमज़ान, और फिर सबसे बढ़कर आपकी सखावत रमज़ान में होती थी।हीन यल्क़ाहु जिब्रील, उसके 3 असबाब बताए हैं। एक सबब ये होता था कि रमज़ान का महीना, ख़ास तौर पर रहमत का महीना, और दूसरी बात ये कि हीन यल्क़ाहु जिब्रील, जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से आके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इस महीने मुलाकात करते थे। और वकान यल्क़ाहु कुल्ल लैलतिन मिन रमज़ान, हर रात को ये मुलाकात होती थी। तो ये बड़ी अहम मुलाकात थी और एक रूहानियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेर लेती थी और अल्लाह के साथ एक बहुत ही करीबी ताल्लुक़ और आलम बाला के साथ कायम हो जाता था। और फिर तीसरा काम जिब्रील का ये होता था, कान युदारिसुहुल क़ुरआन, कि वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुरान पढ़ाते थे।
سبحان تو قرآن کا، جبریل کے ملنے کا اور رمضان کا پھر اثر کیا ہوتا تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اتنے سخی ہو جاتے تھے کہ اجود بالخیر من الریاح المرسلہ، جو تیز ہوائیں چلتی ہے ان سے بھی زیادہ آپ کی سخاوت ہوتی تھی۔ اب اس میں ایک بات یہ ہے کہ نوٹ کرنے کی ہے، وہ یہ کہ ہوا جب چلتی ہے تو وہ خاص خاص بندوں سے نہیں گزرتی، وہ بندوں سے، وہ حیوانات سے، وہ شجر سے، وہ پودوں سے، وہ دیواروں سے، ہر چیز سے گزرتی ہے اور ہر چیز پر وہ ہوا پڑتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ سخاوت اتنی عام ہوتی تھی کہ کوئی اس سے محروم نہیں رہتا تھا۔ دوسری بڑی اہم بات اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو سخاوت فرماتے تھے تو وہ سخاوت آپ کی تھی ایک تو شخصی اعتبار سے کہ آپ ہمارے لیے رول ماڈل ہے، بحیثیت نبی کے، بحیثیت رسول کے، بحیثیت انسان کامل کے، کہ آپ کے افعال، آپ کی سیرت۔ دوسری بات یہ کہ آپ حاکم تھے، تو آپ جو سخاوت کا مظاہرہ کرتے تھے اب ہمارے لیے انفرادی زندگی میں بھی ایک درس ہے اور ریاست کے لیے بھی درس ہے کہ ریاست اس مہینے میں روزے داروں اور مسلمانوں کا اتنا خیال رکھے کہ ہر چیز سے ان کو بے نیاز کر دے۔ بالکل، جبکہ ہمارے ہاں الٹا ہو رہا ہے، روزے والا آدمی کیا ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ صبر کرے کہتے ہیں اس کو روزہ لگ گیا۔ بالکل عجیب سی بات ہے، آپ کو صبر کرنا تھا، آپ کو فضول باتوں سے اجتناب کرنا تھا، اور آپ الٹا کر رہے ہیں کہ نہیں جی اچھا۔ دوسری طرف ریاست ہے کہ ریاست کا کوئی انتظام نہیں نظر آتا اور ہر طرف ایک مہنگائی کا اور ایک یہ ہے کہ عجیب و غریب اچھا مولانا صورتحال۔ صاحب، رمضان کی ایک خاص بات بھی تو ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ دل خود نرم کر دیتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے کہ ویسے بھی عام زندگی میں لوگ مدد کرنے کے لیے کہتے ہیں، لیکن جب کوئی رمضان میں کہتا ہے کہ مدد کر دو، مجھے مدد کی ضرورت ہے، پتہ نہیں انسان میں سچائی نظر آتی ہے یا آپ کے دل نرم ہو جاتا ہے کہ آپ کا دل چاہتا ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں مولانا نور الحق صاحب بھی موجود ہیں۔ مولانا صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ رمضان میں اکثر لوگ اعتکاف کرتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ اعتکاف کی روٹین کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو بنوریا میڈیا اور آپ کا یہ جو چینل 1 ہے اس کا میں مشکور ہوں۔ اس کے بعد عرض یہ ہے، 2 ہجری کو رمضان المبارک کی فرضیت کا حکم نازل ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال رمضان کے آخری عشرہ میں 10 دن اعتکاف کیا کرتے تھے۔ آخری رمضان المبارک کا مہینہ جب ہوا 10 کے بجائے 20 دن آپ نے اعتکاف کیا۔ آپ علیہ السلام کی زندگی کا جب آخری رمضان تھا تو جبرائیل علیہ السلام نے قرآن پاک کے 2 دور نکالے۔ اس سے قبل ہر سال ایک مرتبہ دور ہوتا، ایک بار جبرائیل امین سناتے، ایک بار آپ سنتے، ایک بار آپ علیہ الصلوۃ والسلام قرآن پاک سناتے، جبرائیل علیہ السلام سنتے۔ اس کو دور کہا جاتا ہے۔ آپ کی زندگی کا آخری رمضان میں 2 دور نکالے، تو آپ نے فرمایا شاید یہ میری زندگی کا آخری رمضان ہو، اس لیے کہ اس مرتبہ جبرائیل علیہ السلام نے 2 دور نکالے ہیں۔ نمبر 2، 3 الفاظ آتے ہیں جب رمضان المبارک کا آخری عشرہ داخل ہوتا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام شد میزرہ، گویا کہ کمر کستے، بہت چست، بہت ہی زیادہ مستعد ہوتے ہیں۔ ویسے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بخاری شریف میں بھی جا بجا روایت موجود ہے، آپ اگر عام حالت میں بھی سو بھی جاتے، آپ کی آنکھ سو جاتی، آپ کا دل بیدار رہتا، آپ کا دل یاد الہی میں مصروف رہتا۔ سبحان اللہ۔ آپ علیہ السلام پر غفلت کبھی طاری نہیں ہوئی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام تمام انبیاء علیہم الصلوات والتسلیم جب سو جاتے ان کی آنکھیں سوتی ہے، دل بیدار رہتا۔ اس لیے پیغمبر سو جائے تو وضو بھی نہیں ٹوٹتا۔ نبی اتنا معصوم ہوتا ہے کہ نبی کے مقابلے میں کائنات میں کوئی اور اتنا بڑا معصوم نہیں ہوتا۔ بے شک۔ پھر رمضان کا مہینے میں ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ زاد المعاد میں لکھتے ہیں 6 باتوں میں اضافہ ہوتا، 6 باتوں میں۔ نمبر 1، صدقہ میں
جیسے آپ نے ابھی سنا حضرت سے بھی بخاری شریف کی روایت سنائی، صدقہ میں بہت اضافہ ہوتا، نمبر 2 احسان میں بہت اضافہ ہوتا۔ مولانا صاحب آئی ایم سو سوری، یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، آپ کو موقع دیں گے بریک کے بعد اپنی بات کمپلیٹ کرنے کا۔ چھوٹا سا بریک پہ چلتے ہیں اور واپس حاضر ہوتے ہیں۔